बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाजिर है और आपसे दरख्वास्त है कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, जो आपका दिल चाहे लिखिए कमेंट सेक्शन में। लेकिन ख़बरें हैं दो इंतहाई, आम तौर पर लोग कहते हैं मसालेदार, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं है। लेकिन ख़बरें जो हैं वो इम्पॉर्टेंट हैं और एक खदीजा शाह के हवाले से है। उस बेचारी की, मैं बेचारी किसी वजह से कह रहा हूँ, उसकी मुश्किल कम नहीं हो रही, बावजूद इसके कि उनका ताल्लुक़ एक फ़ौजी ख़ानदान से है, बावजूद इसके कि वो एक इंतहाई बाअसर ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती हैं, बावजूद इसके कि वो अमरीकी शहरी हैं, बावजूद इसके कि वो एक बहुत बड़ी डिज़ाइनर हैं। लेकिन जो हरकत उन्होंने 9 मई को की या उनसे सरजद हुई, उसकी माफ़ी नहीं दी जा रही। दूसरी जानब हम देखते हैं कि बहुत से लोग ऐसे हैं जिन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की, सियासत से अलहदगी का ऐलान किया, लेकिन उनको माफ़ कर दिया गया या उन पर हाथ होला रखा गया। लेकिन खदीजा शाह के साथ ऐसा नहीं है। दूसरी स्टोरी, वो इद्दत वाला जो केस है वो अब जना वाले केस में तकरीबन आप ये समझिए कि उसमें चला गया है। मुझे नहीं लगता कि इस केस का कुछ बनेगा, लेकिन इस हवाले से एक इंतहाई इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट हुई है जिस बारे आपको आगाह किया जाएगा कि ये इद्दत वाला केस जो है इसने अचानक क्या रुख इख्तियार किया। लेकिन सबसे पहले खदीजा शाह के हवाले से, आज खदीजा शाह को लाहौर से गिरफ़्तार करके कोयटा पुलिस अपने साथ ले गई है। इसकी तफसीलात क्या हैं, मुख्तसरन जो हमने नोट कर रखी हैं वो आपके साथ शेयर कर देते हैं। कोयटा पुलिस ने खदीजा शाह को गिरफ़्तार करके राहदारी रिमांड लेने के लिए दरख्वास्त दायर की। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने खदीजा शाह का 2 रोज़ का राहदारी रिमांड मंजूर कर लिया। अदालत ने खदीजा शाह को 2 रोज़ में मुतल्लिका अदालत में पेश करने का हुक्म दिया। कोयटा पुलिस ने दरख्वास्त दी कि मुलज़मा का कोयटा की इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत से वारंट लिया है, मुलज़मा से तफ्तीश करनी है। अदालत 3 रोज़ का राहदारी का रिमांड जारी करे। अब आप अंदाज़ा कीजिए कि मुलज़मा ने कोयटा में क्या दहशतगर्दी की है कि उसके ख़िलाफ़ ये मतलब इस तरह किया गया है। बहरहाल दूसरी जानब आज ही के रोज़ लाहौर हाई कोर्ट ने खदीजा शाह को 2:30 बजे पेश करने का हुक्म दिया। ये देखें, उन लोगों को मालूम था कि आज खदीजा शाह को हाई कोर्ट में तलब किया जाएगा, लेकिन उससे पहले ही खदीजा शाह को कोयटा पुलिस अपने साथ ले गई। अच्छा, जस्टिस अली बाकर नजफ़ी ने खदीजा शाह की नज़रबंदी के ख़िलाफ़ दायर दरख्वास्त पर समाअत की। जस्टिस अली बाकर नजफ़ी ने रिमार्क्स दिए कि अगर खदीजा शाह को पेश ना किया गया तो IG पंजाब पेश होकर वजाहत दें। लॉ ऑफिसरान फौरी अदालती अहकामात से मुतल्लिका अथॉरिटीज़ को आगाह करें, यानी अपनी रजिस्ट्रार से कहा होगा कि फौरी तौर पर बताएं IG को। वक्फे के बाद समाअत हुई तो IG पंजाब डॉक्टर उस्मान जो है वो अनवर हाई कोर्ट में पेश हुए और बताया गया खदीजा शाह को पुलिस सुबह 10:30 बजे लेकर बलूचिस्तान रवाना हो गई है। अच्छा, ये IG साहब की भी बदकिस्मती समझें या खुशकिस्मती समझें, इनके दौरान मुलाजमत का आधा वक्त जो है वो अदालतों में गुजरा, ख़ास तौर पर लाहौर हाई कोर्ट में। खदीजा शाह के वकील ने कहा कि हमने खदीजा शाह की राहदारी रिमांड की दरख्वास्त को हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया है। हमारी दरख्वास्त है कि खदीजा शाह को फौरी तौर पर वापस बुलाया जाए। जिस पर जस्टिस अली बाकर नजफ़ी ने कहा खदीजा शाह को वापस बुलाने के लिए राहदारी रिमांड को कैंसिल करना होगा। जब तक राहदारी रिमांड मौजूद है अदालत केस कैसे बुला सकती है। हमारे पास दरख्वास्त सिर्फ खदीजा शाह की नज़रबंदी की हद की थी, उसको नज़रबंद किया गया था, तो इस हवाले से उन्होंने दरख्वास्त दायर की थी उनकी नज़रबंदी ख़त्म की जाए। और नज़रबंदी का मामला ख़त्म हो गया। अगर खदीजा शाह पंजाब की हदूद में नहीं है तो कैसे बुला सकते हैं, हमने कानून के मुताबिक चलना है। मतलब बस वही बात है जनाब, जो चाहे आपका हुस्न करिश्मा साज करे
دوسری جانب لوگ دندناتے پھر رہے ہیں خیبر پختونخوا میں، حکومت کی ریٹ کو چیلنج کر رہے ہیں، حکومت بالکل ستو پی کر سو رہی ہے۔ اب بات کرتے ہیں جناب اس کیس کی جو کہ عدت کے دوران نکاح اور جس میں فریق اب خاور مانیکا بن چکے ہیں۔ آج اس کیس کا فیصلہ تھا کہ کیا یہ قابل سماعت ہے کہ نہیں ہے۔ اس پر آج کیا ہوا، اسلام آباد ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد نے غیر شرعی نکاح کیس کو قابل سماعت قرار دیتے ہوئے فریقین کو نوٹسز جاری کر دیے۔ فریقین سے مراد اب کیا ہے، بشرا بی بی اور عمران خان۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد میں بانی پی ٹی آئی بشرا بی بی کے خلاف غیر شرعی نکاح کیس کی سماعت ہوئی۔ درخواست گزار خاور مانیکا عدالت میں پیش ہوئے۔ ان کے وکیل نے کہا کہ خاور مانیکا کو زنا کے حوالے سے بتایا گیا۔ جج قدرت اللہ نے کہا کہ خاور مانیکا کا بیان آپ دیکھ لیں، کچھ بھی نہیں ہے بیان میں۔ قانون کے مطابق شکایت کنندہ کے ساتھ 2 گواہان لازم ہیں۔ کیا میڈیکل ثبوت موجود ہے؟ اب سنیے وکیل کیا کہتے ہیں۔ وکیل یعنی درخواست گزار خاور مانیکا کے وکیل نے کہا کہ خاور مانیکا کو ملا کر 2 گواہان بن گئے ہیں، یعنی ایک ان کا وہ جو ملازم لطیف اور دوسرے خاور مانیکا۔ میڈیکل کی ضرورت نہیں ہوگی۔ زنا کے کیس میں طبی معائنے کے حوالے سے مختلف وضاحتیں ہیں۔ سول جج قدرت اللہ نے کہا کہ خاور مانیکا کو آدھا شکایت کنندہ اور آدھا گواہ تو نہیں بنا سکتے، یعنی وہ شکایت کنندہ بھی ہوں اور گواہ بھی ہوں، ان کو ایک الگ سے گواہ دینا پڑے گا۔ یہ گواہ بھی لے آئیں گے۔ اپنے ملازم سے ایسی بات کہلوا دی ہے جو کوئی غیرت مند شخص نہیں کہلوا سکتا، لیکن ممکن ہے ان کا بیٹا گواہ بن جائے۔ اس خاندان سے کوئی توقع نہیں ہے، کوئی اور شخص بن جائے کہ جی ہاں میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، تو ایتھے کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ وکیل درخواست گزار نے بانی پی ٹی آئی یعنی عمران خان بشرا بی بی کو نوٹس جاری کرنے کی استدعا کی۔ وکیل بس اس پر انہوں نے جناب دونوں کو نوٹس جاری کر دیے اور کہا کہ بشرا بی بی ذاتی حیثیت میں 14 دسمبر کو عدالت کے روبرو پیش ہوں۔ تو یہ ہے معاملے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس کیس میں کچھ بھی نہیں ہونا، یہ جو کیس ہے عدت والا، کیونکہ اس طرح کے پھر بے شمار کیسز اور لوگوں کے بھی ہیں، شادیاں، بس چھوڑیں اس بات کو، لیکن خدیجہ شاہ کے ساتھ بھی زیادتی ہو رہی ہے۔ اور دوسری جانب نامور ملزمان حکومت کی ریٹ کو چیلنج کر کے اسکاٹ فری جسے کہتے ہیں، وہ آزاد پھر رہے ہیں، مستی کر رہے ہیں، موجیں کر رہے ہیں۔ آگے نیا سال آیا ہے، آپ کو یاد ہوگا پچھلے سال نئے سال سے 4 دن پہلے مونہ سلائی بھی موج کرنے اسپین گئے، دبئی گئے تھے، دبئی سے پھر اسپین، اور آج دن تک پتہ نہیں چلا۔ بہرحال اللہ تعالیٰ ہم سب پر، آپ سب پر اپنا فضل و کرم کرے۔ سبسکرائب اور لائک اور کامنٹ کرنا مت بھولیے گا۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔